नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, दुनिया की ज़िंदगी में इंसान को अल्लाह ने एक इम्तिहान के लिए भेजा है। इम्तिहान इस बात का कि दुनिया के अंदर चलकर चाहे जितनी भी ज़िंदगी इंसान को मिली है, इस ज़िंदगी में चलते हुए, ज़िंदगी को गुजारते हुए कौन अल्लाह को राज़ी करता है, कौन अल्लाह को नाराज़ करता है, कौन अल्लाह के बताए गए रूल्स एंड रेगुलेशंस के मुताबिक खरा उतरता है और एक अच्छी ज़िंदगी जी कर अल्लाह को दिखाता है, और इसके बिलमुकाबिल कौन ऐसा है जो मतलब गलत ज़िंदगी जी कर अल्लाह को दिखाता है। यानी ये जो ज़िंदगी हम जो कुछ कर रहे हैं सुबह से शाम तक, शाम से सुबह तक, हमारा घर के अंदर रहना हो या बाहर रहना हो, या फिर हमारा जो है अपनी इंडिविजुअल लाइफ जीना हो, इज्तिमाई ज़िंदगी जीना हो, जो भी हम लोगों के साथ मामला तय करते हैं, जो भी हम इंटरेक्शंस करते हैं और जिस किस्म के भी हम काम दुनिया के अंदर कर रहे हैं, ये गोया कि हमारी अल्लाह के सामने एक ज़िंदगी पेश की जा रही है। यही ज़िंदगी की बिना पर, इसी के बेस पर जो है क़यामत के दिन यानी मरने के बाद की ज़िंदगी में फैसले सुनाए जाएंगे, कौन अच्छा था कौन बुरा था। इसी को अल्लाह ने कुरान के अंदर बड़े खूबसूरत अंदाज में एड्रेस किया है कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। वही अल्लाह है जिसने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया, उसी ने पूरी कायनात को, पूरी ज़िंदगी को क्रिएट किया है, पूरी दुनिया को क्रिएट किया है। उसी अल्लाह ने मौत को भी बनाया है, और जो बनाने के पीछे की वजह क्या है, ताकि वो देखे, लियब्लुवकुम, ताकि वो देखे कि तुम में से कौन अच्छे अमल करके आता है। ये असल ये सारी दौड़ भाग, सारी जो मेहनतें हैं, सारी जो कोशिशें हैं, इसका जो मतलब मेन आउटपुट है वो ये होना चाहिए, और ये है कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए। बस इसी बात के लिए सारी मेहनतें हैं। तो इंसान के लिए दुनिया के अंदर दोनों चीज़ें अल्लाह ने रखी है, यानी उसके अंदर भी एक तो भलाई का मादा भी है, बुराई का मादा भी है। भलाई करने की ताकत भी है, बुराई करने की ताकत भी है। इसी तरह बाहर जो है अल्लाह ने वसाइल जो है फैला के रख दिए हैं। इंसान चाहे तो भलाई के लिए इसको कई एक मौके मिल जाएंगे, अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, और इसको जो है रास्ते मिलेंगे, इसको जो है मतलब ऐसे टूल्स मिल जाएंगे। इसी तरह इंसान बुराई करना चाहे तो इसके लिए भी जो है चारों तरफ जो है इसके लिए सोर्सेस अवेलेबल है। तो कहने का मतलब कि हर एतबार से अल्लाह ने इंसान को जो है इख्तियार दिया है इस मामले में कि तू चाहे तो भलाई का रास्ता इख्तियार कर और तू चाहे तो बुराई का रास्ता इख्तियार कर। हाँ, दोनों का एंड रिजल्ट बता दिया गया है कि भलाई के रास्ते पर चलने वाला आखिर में जाके जो है बड़ी कामयाबी को हासिल करेगा, और बुराई के रास्ते पर चलने वाला चंद वक्त के लिए, चंद दिनों के लिए और चंद सालों की जिंदगी में मजे तो उड़ा लेगा, लेकिन मरने के बाद की जिंदगी जो हमेशा की जिंदगी है, वहां का उसके लिए मसला खड़ा हो जाएगा। यानी दोनों रास्तों की गाइडलाइंस भी दे दी, दोनों का रिजल्ट भी बता दिया, और अब अच्छाई पर चलना है तो कैसे चलोगे इसके लिए बाकायदा एक जो है तौर तरीका भी बता दिया। बुराई से बचना है कैसे बचोगे इसके लिए भी सारा एक तौर तरीका अल्लाह ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से बता दिया। यानी ये पूरा जो एक निज़ाम एस्टेब्लिश किया गया अल्लाह की तरफ से, अब इसमें हमें दुनिया में हमें भेजा गया है, हम चल रहे हैं दुनिया में। अब मुझे तय करना है, आपको तय करना है कि हमें कौन सा रास्ता इख्तियार करना है, कौन सा वे हमें पिक करना है। वहदैनाहुन नजदैन, अल्लाह ने तो दोनों रास्ते खोल दिए हैं, अब मुझ पर छोड़ा है, क्योंकि दीन में जबरदस्ती तो है नहीं ना। अल्लाह मेरा हाथ पकड़ तो मुझे जबरदस्ती मतलब दीन के रास्ते पर चलाना नहीं चाहते। यानी ये मामला अल्लाह का नहीं है। कोई भी दुनिया के इंसान को आप जो है जबरदस्ती दीन पर लाना चाहेंगे तो ये बात शरीयत में भी नापसंदीदा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसको नापसंद करते हैं। यानी सारी बातें क्लियर कर दी, खोल दी है। अब मुझ पर छोड़ा है कि मैं जो है दोनों रास्तों के बारे में जानूं, समझूं, परखूं, इसका इल्म हासिल करूं, इसके बारे में जो है मतलब अपना लॉजिक इस्तेमाल करूं, अल्लाह ने जो अकल दी है इसको इस्तेमाल करूं, और इसको इस्तेमाल में लाते हुए मैं तय करूं कि भलाई का रास्ता मुझे कौन सा चूज करना है और कौन सा बुराई का रास्ता है जिससे मुझे इज्तिनाब करना है, जिसको मुझे इग्नोर करना है और जिससे दूर होकर मुझे जिंदगी में आगे चलना है। तो ये मेरे भाइयों जिंदगी बड़ी कीमती है, एक ही मरतबा मिली है। तो इसी को जो है कुरान के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर जो है इसको खोल खोल के बता दिया कि जो भलाई करना चाहेगा अल्लाह उसके लिए आसान कर देगा दुनिया में। देखो चारों तरफ जो भी इंसान भलाई का काम करना चाहे तो वो कर सकता है, किसी की मदद के लिहाज से हो, अच्छा बोल बोल कर भलाई करना हो, अच्छा देख कर भलाई का काम करना हो, तो दोनों तरफ है। तो इंसान अपनी जिंदगी के एतबार से भी भलाई को पिक करके बुराई को छोड़ सकता है, इसकी एक ताकत अल्लाह ने इसको दी है। बल्कि यहाँ तक फरमाया गया कि इंसान भलाई की नीयत करेगा, भलाई का इरादा करेगा,
تو بھی اللہ تعالیٰ جو ہے صرف نیت پر اس کو اجر دے گا. اور برائی کا معاملہ کیا رکھا ہے کہ برائی کی نیت کرے گا، لیکن جب تک برائی کرے گا نہیں، یعنی اس کو عمل میں نہیں لائے گا، تب تک اس کا گناہ نہیں لکھا جائے گا. بلکہ اس سے آگے یوں فرمایا کہ گناہ کرنے کے بعد بھی انسان اللہ سے توبہ کر لیتا ہے تو بھی اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو جو ہے معاف کر دیتے ہیں. تو یہ معاملہ ہے دنیا کی زندگی کا. تو میرے بھائیو، اس زندگی کو ہم قیمتی سمجھے. جو صبح جو شام گزر رہی ہے، یہ دوبارہ لوٹ کر واپس زندگی میں نہیں آئے گی. ایک مرتبہ موت کے دروازے سے میں گزر گیا، ایک مرتبہ موت کے دروازے سے آپ گزر گئے، تو یہ ایسا دروازہ ہے کہ گزر جانے کے بعد ہمیشہ کے لیے لاک ہو جاتا ہے، یعنی واپسی ہمیشہ کے لیے ناممکن ہو جاتی ہے. پھر ہمیشہ کی وہ زندگی میں مجھے آپ کو جانا ہے جہاں سے لوٹنا ناممکن ہے. تو یہی موقع ہے، یہی چانس ہے، یہی اپورچونٹی ہے. اسی کو ہمیں جو ہے قیمتی بنا لینا ہے کہ جو اللہ نے صحت دی ہے اس کو ہم غنیمت سمجھیں، جو اللہ نے مال دیا ہے اس کو غنیمت سمجھ لیں، جو اللہ نے فرصت دی ہے اس کو غنیمت سمجھ لیں، جو اللہ نے طاقت دی ہے، دیکھنے کی طاقت، صلاحیت، سوچنے کی طاقت اور صلاحیت، اسی طرح سننے کی طاقت اور صلاحیت، یہ جو اللہ نے جو صلاحیتیں دی ہے، یہ ساری صلاحیتیں ہماری اس مقصد کو کامیاب بنانے میں لگے کہ میں زندگی میں دنیا میں اس طرح چلوں کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. اس سے بڑی کوئی فتح نہیں ہے، اس سے بڑی کوئی وکٹری نہیں ہے، اس سے بڑا کوئی مقصد دنیا کے اندر انسان کا نہیں ہونا چاہیے. تو میرے بھائیو، اس زندگی کی ہم قدر کرنے والے بنے. اسی کے سپورٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، سنن ابن ماجہ میں ہے غالباً. تو یہاں پر یہ سبق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ کو سکھانا چاہتے ہیں اور یہ لیسن دینا چاہتے ہیں کہ ہم بھی دنیا کے اندر ایسے موقعوں کی تلاش میں رہے. اپورچونیٹیز ہمیں ملتی رہتی ہے، اس کو ہم پک کریں اور خود جو ہے بھلائی میں آگے بڑھیں. کوئی نیا ایسا کام شروع کرے، بھلائی کا کام، خیر کا کام، کہ ہم نے تو شروع کر دیا، تھوڑی محنت مشقت ہمیں کرنی پڑی، تھوڑا وقت ہمیں دینا پڑا، تھوڑا سیکریفائسز کرنی پڑی ہمیں، لیکن پیچھے ہزاروں لوگ جو ہے اس سے جو ہے مطلب اس راستے پر چل پڑے. اب وہ ساروں کا جو اجر و ثواب ہے وہ انشاءاللہ ہمیں بھی ملتا رہے. اسی طرح کوئی برائی کا کام ہو رہا تھا، ہماری تھوڑی محنت لگ گئی، تھوڑی کوشش لگ گئی، تھوڑا سمجھانا بجھانا ہو گیا، تھوڑا وقت لگ گیا، اور اس کے بعد یہ فرمایا کہ وہ راستہ برائی کا بند ہو گیا جس پر جو ہے ہزاروں اور جو ہے سینکڑوں لوگ چلا کرتے تھے. اب یہ سارا جو بند ہو گیا، اس کا جو پورا اجر و ثواب ہے وہ ہمارے حصے میں آئے گا. یعنی اللہ نے معاملہ آسان کر دیا ہے. دنیا کے اندر بڑے بڑے لوگ ایسے ہو گئے، کوئی مسجد بنا کے چلا گیا، کوئی مدرسہ بنا کے چلا گیا. اب جو ہے کئی سال سے وہ تو قبروں میں سوئے ہوئے ہیں، لیکن ان کے پیچھے ان کا جو مطلب اکاؤنٹ ہے وہ بھی کھلا ہے. یعنی جتنے بھی خیر وجود میں آ رہی ہے، سب کا جو اجر و ثواب ہے وہ ان کے اکاؤنٹ میں بھی جا رہا ہے. اسی طرح جو ہے کوئی مطلب دینی تحریک شروع کر گیا، جیسے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا الیاس صاحب کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ، کہ جن کے ذریعے آج سے تقریباً 100 سال پہلے اللہ جل شانہ نے ایک دعوت و تبلیغ کا بڑا زبردست کام جو ہے اس کی شروعات کروائی، ان کے ذریعے سے ان کو ذریعہ بنایا گیا. تو اب جو ہے اتنے سال ہو گئے، دنیا بھر میں اس کام کے روٹس پھیلے ہیں، اور جو ہے ہزاروں افراد بلکہ لاکھوں افراد روزانہ چل رہے ہیں، اپنے گھروں سے ہجرت کر رہے ہیں اور محنتیں کر رہے ہیں. تو اس کے ذریعے جو بھی خیر وجود میں آ رہی ہے وہ ساری جو ہے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اکاؤنٹ میں جا رہی ہے اور ان کے اکاؤنٹ میں جمع ہو رہی ہے. تو یہ معاملہ ہے. تو مجھے بھی اور آپ کو بھی اس معاملے کو سمجھتے ہوئے اپنی زندگی میں ایسے موقعوں کی تلاش کرنا ہے. اور وہ کہاوت ہے نا کہ جو اچھائی کی تلاش میں رہتا ہے اللہ اس کے لیے راستے کھول ہی دیتے ہیں. تو ہم اچھائی کی تلاش میں رہیں اور برائی سے بچنے کی خود کوشش کریں، دوسروں کو بھی بچائیں. یہی ہماری دنیا کی زندگی میں رہتے ہوئے ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے، بہت بڑی ڈیوٹی. اس کو آپ سمجھ لیجئے کہ ہم خود بھی اچھے بنیں، اوروں کو اچھے بنانے کی محنت اور کوشش کریں، خود بھی برائی سے بچیں، اوروں کو بھی برائی سے بچانے کی محنت اور کوشش کریں. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.